बास चंद लम्हे उसे घूरता रहा, जैसे अपने गुस्से को कंट्रोल कर रहा हो। फिर उसने एक तवील सांस लेते हुए कहा, जो बात अभी नोएल ने की है, यही बात इस मिशन की सबसे अहम बात थी, लेकिन इसका कोई हल नज़र नहीं आ रहा था। चुनांचे आला हुकाम की मुतअद्दिद मीटिंग हुई और फिर माहिरीन अर्जियात ने अहम रिपोर्ट दी कि पाकिस्तान का ये ऑयल फील्ड करीबी मुल्क काफिरिस्तान से सतह समंदर के लिहाज से ऊंचा है और इस ऑयल फील्ड का रुख शमालन जनूबन है। जिस जगह ऑयल फील्ड है वहाँ से काफिरिस्तान की मुल्हिका सरहद 300 किलोमीटर के फासले पर है और वहाँ दुश्वार गुजार खुश्क और बंजर पहाड़ियों का एक सिलसिला है, जिनके दरमियान कहीं कहीं वसी और खुश्क वादियाँ भी हैं। अगर काफिरिस्तान के इस इलाके में गहरे कुएं खोदे जाएं और फिर वहाँ इंतहाई ताकतवर सोकिंग मशीनरी नस्ब कर दी जाए तो पाकिस्तान के इस ऑयल फील्ड का तेल इंतहाई तेज़ी से काफिरिस्तान मुंतकिल किया जा सकता है, क्योंकि इसका बहाव इसी तरफ है। लेकिन चूंकि ऑयल फील्ड के बाद पहाड़ी सिलसिला शुरू हो गया है, इसलिए वहां आमतौर पर तेल नहीं पहुंच सकता। इसके लिए इंतहाई गहराई में तेल को अपनी तरफ खींचने वाले, दूसरे लफ्जों में सुकिंग मशीनरी नस्ब की जाए तो तेल को अपनी तरफ खींचा जा सकता है। चुनांचे माहिरीन को मज़ीद तहकीकाती रिपोर्टों के लिए काफिरिस्तान के इस इलाके में भेजा गया। वहाँ इब्तदाई अमली तजर्बात भी किए गए और फिर जो रिपोर्ट मिली उससे ये साबित हो गया कि ये टारगेट इंतहाई कामयाब रहेगा और इस तरह पाकिस्तान के इस तेल के समंदर को काफिरिस्तान में खींचा जा सकता है और पाकिस्तान का ऑयल फील्ड जल्द ही सूख जाएगा और पाकिस्तान उससे बड़ा फ़ायदा नहीं उठा सकेगा। चुनांचे हुकूमत काफिरिस्तान से खुफिया मुज़ाकरात किए गए। ये मुल्क हमारा हलीफ मुल्क है और फिर उन्हें इतनी बड़ी दौलत मुफ्त में मिल रही थी, और दूसरी बात ये कि काफिरिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान अज़ली दुश्मनी मौजूद है। चुनांचे काफिरिस्तान हुकूमत फ़ौरन ही इस पर तैयार हो गई। फैसला ये हुआ कि आला तरीन मशीनरी और खुदाई के तमाम अखराजात इसराइल अदा करेगा और जो तेल चूसा जाएगा वो निस्फ काफिरिस्तान की मलकियत होगा और निस्फ इसराइल की, ताकि मशीनरी और खुदाई पर होने वाले अखराजात निकाले जा सकें और इसराइल उससे मुआशी फ़ायदा भी उठा सके। इस मुआहदे के बाद इस पर खुफिया तौर पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया। इसराइल ने पूरी दुनिया में फैले हुए यहूदियों से बतौर चंदा भारी रकम इकट्ठी की। हुकूमत क्रीमिया ने ताउन करते हुए आला और ताकतवर सुकिंग मशीनरी की तैयारी के लिए एक बड़ा कारखाना कायम किया और इस तरह इंतहाई ताकतवर और देर पा सुकिंग मशीनरी तैयार होने लगी। इधर काफिरिस्तान के इस इलाके में इस मशीनरी की खुफिया तनसीब और खुदाई का काम ज़ोर शोर से शुरू कर दिया गया। वहाँ बहाना ये बनाया गया कि तेल की तलाश के लिए काम किया जा रहा है, लेकिन रूसियाई हुकूमत की खुफिया एजेंसी KGB को असल सूरत हाल का इल्म हो गया। चुनांचे उसने काफिरिस्तान पर दबाव डाला कि वो उससे मुआहदा करे और इसराइल से मुआहदा ख़त्म कर दे, ताकि इस तेल से रूसिया भी फ़ायदा उठा सके। रूसियाई हुकूमत के इस तरह दरमियान में कूद पड़ने पर मामलात इंतहाई तशवीशनाक रुख इख्तियार कर गए, लेकिन हुकूमत क्रीमिया ने सिफारती सतह पर रूसियाई हुकूमत से मुज़ाकरात करके इस मसले को संभाल लिया और ये तय हुआ कि खुदाई के अखराजात हुकूमत रूसिया अदा करेगी, मशीनरी इसराइल सप्लाई करेगा और ज़मीन काफिरिस्तान की होगी और इससे मिलने वाला तेल 3 हिस्सों में तकसीम होगा। एक हिस्सा रूसिया, दूसरा इसराइल और तीसरा हिस्सा काफिरिस्तान लेगा। ये तेल काफिरिस्तानी हुकूमत ही फ़रोख्त करेगी। सिर्फ आमने के 3 हिस्से होंगे। चुनांचे इस मुआहदे के बाद ज़्यादा तेज़ी से काम शुरू कर दिया गया। हुकूमत पाकिस्तान इस सारे मंसूबे से बेखबर और कतन लाइल्म रही। वो सिर्फ अपने ऑयल फील्ड से तेल निकालने, उसे साफ़ करने और फिर उसकी फ़रोख्त के इंतजामात और पाइपलाइनें बिछाने में मसरूफ़ रही। इस सिलसिले में उसने हुकूमत क्रीमिया से मदद दरख्वास्त की, लेकिन हुकूमत क्रीमिया ने उसे इमदाद देने से इनकार कर दिया। इस्लामी ममालिक ने भी तेल के लिए इमदाद देने से इसीलिए इनकार कर दिया कि इस तरह उनके अपने तेल की फ़रोख्त में कमी आ सकती थी, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने हिम्मत ना हारी और फिर शुक्राना हुकूमत ने इसकी इमदाद करने का फ़ैसला किया और नतीजा ये हुआ कि वहाँ एक वसी ऑयल फील्ड वर्कशॉप कायम हो गई। करीब ही तेल साफ़ करने का बड़ा कारखाना हुकूमत शुक्रान की मदद से तैयार होना शुरू हो गया, जो अब मुकम्मल होने के करीब है। पाइपलाइनें भी बिछाई जा रही हैं और आला तरीन मशीनरी ऑयल फील्ड वर्कशॉप में इस्तेमाल के लिए वहाँ पहुँचा दी गई है। गर्ज ये कि तेल साफ़ करने, उसे निकालने और उसको फ़रोख्त करने की तमाम तैयारियाँ मुकम्मल हो चुकी हैं। इधर हमारा प्रोजेक्ट भी तेज़ी से तकमील हो रहा है, लेकिन अभी हाल ही में हमारे रूसियाई एजेंटों ने 2 अहम इत्तलात हासिल की हैं। एक इत्तला ये है कि हुकूमत पाकिस्तान के रहीन तरीन माहिरीन अर्जियात ने तहकीकी रिपोर्ट हुकूमत को पेश की है कि इस तेल को हमसाया मुल्क काफिरिस्तान के 10 बर्स से बचाने के लिए काफिरिस्तान की सरहद से 14 किलोमीटर पहले एक ज़ेरे ज़मीन ऑयल फील्ड की चौड़ाई में 100 डिज़ाइन की गहरी तय बिछा दी जाए। 100 डिज़ाइन में ये खासियत है कि इसमें से कोई सयाल चीज़ जल्द नहीं हो सकती। इस रिपोर्ट से साफ जाहिर हो रहा है कि हुकूमत पाकिस्तान को हमारे असल मंसूबे की भिनक पड़ गई है और उसने ये तहकीकात कराई हैं। हुकूमत शुक्रान ने भी इस रिपोर्ट से इत्तेफाक किया है और अब हुकूमत शुक्रान और पाकिस्तान के दरमियान एक खुफिया मुआहदा तय पा गया है कि हुकूमत शुक्रान की मदद से काफिरिस्तान की सरहद के साथ ऑयल फील्ड की चौड़ाई में 100 डिज़ाइन की भारी और गहरी तय बिछा दी जाएगी। अगर ऐसा हो गया तो इसका नतीजा ये होगा कि हमारा प्लान यकलहत फेल हो जाएगा और हम 100 डिज़ाइन की इस तय की वजह से तेल को चूस ना सकेंगे।
दूसरी रिपोर्ट ये मिली है कि हुकूमत शुगरान तेल के बहाव को शिमालन जनूबन की बजाय शर्कन गर्बन कर देने का मंसूबा बना रही है ताकि ऑयल फील्ड सदियों तक महफूज किया जा सके। शर्कन गर्बन इस तेल को किसी तरह भी चूसा नहीं जा सकता और फिर हमारे मंसूबे को तकमील तक पहुंचाने के लिए अभी 2 माह का अरसा दरकार है और हो सकता है कि नागुज़ेर हालात की बिना पर एक आध मज़ीद माह भी लग जाए। जबकि पाकीशा का ऑयल फील्ड वर्कशॉप काम के लिए तकरीबन तैयार हो चुका है। वो ज़्यादा से ज़्यादा 1 माह बाद भारी मिकदार में तेल निकाल कर फ़रोख्त करना शुरू कर देंगे। इसका नतीजा ये होगा कि जब तक हम तेल चूस कर उनका ऑयल फील्ड सुखाएंगे इस वक्त तक वो इस कदर सरमाया बहरहाल इकट्ठा कर सकेंगे कि जिससे वो अपने कर्जे फौरी तौर पर उतार कर आला टेक्नोलॉजी हासिल कर लें। ये दोनों हकीकी खतरे चूँकि हमारे लिए तशवीश का बायस थे, इसलिए आला सतह की हंगामी मीटिंग में इसका फौरी हल सोचा गया और फिर तवील बहसे मुबाहसे के बाद ये फैसला हुआ कि फौरी तौर पर पाकीशा का ऑयल फील्ड वर्कशॉप, तेल साफ़ करने वाला कारखाना और पाइपलाइनें तबाह कर दी जाएँ। इस फैसले के बाद ये फैसला होना बाकी था कि ये काम किसके ज़िम्मे लगाया जाए। काफिरिस्तान के पास ऐसी तंजीमें तो मौजूद हैं जो ये काम कर सकती हैं, लेकिन वो सामने ना आना चाहते थे क्योंकि हो सकता है कि इस तरह काफिरिस्तान में मुकम्मल होने वाला मंसूबा जिसे सुकिंग ऑयल प्लान का नाम दिया गया और जिसका कोड नाम SOP है ज़ाहिर हो जाए और पाकीशा सीक्रेट सर्विस उसकी तबाही के लिए काम करना शुरू कर दे। क्रीमिया की CIA और रूसिया की KGB भी सियासी वजूह की बिना पर सामने नहीं आना चाहती थीं और इस अहम तरीन मंसूबे के लिए किसी गैर मुतल्लिक मुजरिम तंजीम को भी राहज़ार नहीं बनाया जा सकता था। चुनांचे इस मिशन की तकमील का काम इसराइल को सौंप दिया गया और इसराइल ने बड़े फखर से उसकी हामी भर ली। इसराइली हुकाम ने सूरत हाल की संगीनी को मद्देनज़र रखते हुए ये फैसला किया कि ये मिशन टॉप रॉक सेक्शन के ज़िम्मे लगाया जाए क्योंकि इसराइली हुकाम की नज़र में टॉप रॉक ही एक ऐसा सेक्शन है जिसकी कामयाबी यकीनी है। चुनांचे इस तरह ये मिशन टॉप रॉक के ज़िम्मे लगाया गया है और मुझे आला सतह की मीटिंग में बुलाकर इस सारे सिलसिले की तफसीलात भी बताई गईं और हदायत भी दी गईं। चुनांचे मैंने ये हंगामी मीटिंग बुलाई ताकि इस सिलसिले में फौरी काम का मंसूबा तैयार किया जा सके। अब मेरे ख्याल में नवाल को अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा। बास ने तवील सांस लेते हुए तकरीर ख़त्म की। बिल्कुल बास, नवाल ने एक बार फिर बास की तायद करते हुए ज़रूरी समझा। अब ये मिशन हमारे सामने है, अब आप इस पर गुफ्तगू कर सकते हैं, तबसरा और राय दे सकते हैं, बास ने कहा। बास और डिज़ाइन की तय बिछाने वाले मिशन को रोकने के लिए क्या सोचा गया है, एक और नौजवान ने पूछा। इस सिलसिले को भी पेंडिंग कर दिया गया है क्योंकि अभी ये मिशन कागजी कार्रवाइयों पर मुश्तमिल है। दूसरी बात यह है कि जब पाकीशा का ऑयल फील्ड वर्कशॉप, ऑयल रिफाइनरी और पाइपलाइनें तबाह हो जाएंगी तो उनको अपनी पड़ जाएगी और फिर उन्हें सो डिज़ाइन वाले मंसूबे का ख्याल तक नहीं आएगा और हमारे मिशन के मुकम्मल होने के बाद पाकीशा के लिए दोबारा ऑयल फील्ड वर्कशॉप की तैयारी, नई ऑयल रिफाइनरी और का क़याम और नई पाइपलाइनों की तनसीब अव्वल तो नामुमकिन हो जाएगी और अगर किसी तरह वो उसे दोबारा पूरा करने में कामयाब भी हो जाएं तो उसके लिए उन्हें कम से कम 2-3 साल का मज़ीद अरसा चाहिए और इस दौरान हमारा मंसूबा मुकम्मल होकर काम शुरू हो चुका होगा और पाकीशा के हिस्से में तेल के शायद चंद कतरे भी ना आएँ और ये भी हो सकता है कि हुकूमत शुगरान इस तबाही के बाद दोबारा इमदाद से हाथ खींच ले, तब तो मामला बिल्कुल ही साफ़ हो जाएगा। बास ने जवाब दिया। बास, इस ऑयल फील्ड वर्कशॉप, ऑयल रिफाइनरी और पाइपलाइनों की हिफाजत के लिए क्या इंतजाम किए गए हैं, एक और नौजवान ने पूछा। मोशे ने अच्छा सवाल किया है। ये सवाल हमारे मिशन की तकमील के लिए इंतहाई अहम है। हमारे एजेंटों ने इस सिलसिले में जो रिपोर्ट हुकूमत को मुहैया की है उससे पता चलता है कि इंतजामात आम नौयत के हैं जैसे कि होने चाहिए, सिक्योरिटी गार्ड्स, चेक पोस्टें, साइंसी चेकिंग, लेकिन आम नौयत की, इसीलिए ये कोई ऐसा मसला नहीं जिसके लिए टॉप रॉक सेक्शन को परेशानी लाहक हो। अलबत्ता एक खदशा हमारे सामने है कि पाकीशा की सीक्रेट सर्विस इंतहाई खतरनाक और ज़हीन अफराद पर मुश्तमिल है। अगर उससे हमारे मिशन की भनक पड़ गई तो नतीजे में वो कूद पड़ेगी और इसके बाद हमारे मिशन की तकमील में रुकावटें पैदा हो सकती हैं। इसके लिए 2 राय थीं। एक तो ये कि पहले एक मिशन के तहत बराह रास्त सीक्रेट सर्विस से टक्कर ली जाए और उसको ख़त्म कर दिया जाए, उसके बाद असल मिशन की तकमील की जाए। जबकि दूसरी राय ये थी कि सीक्रेट सर्विस को छेड़े बगैर मिशन मुकम्मल किया जाए क्योंकि हो सकता है कि सीक्रेट सर्विस से बराह रास्त टकराव में देर लग जाए और देर हमारे लिए और हमारे मिशन के लिए खतरनाक है। हमें तो पूरी बर्क रफ्तारी से काम करना है लेकिन सीक्रेट सर्विस को रोकना भी ज़रूरी है। चुनांचे ये फैसला किया गया कि असल मिशन पर भरपूर तवज्जो दी जाए और जब ये महसूस किया जाए कि सीक्रेट सर्विस को इस मिशन की भनक पड़ गई है तो फिर उसे किसी दूसरी तरफ मसरूफ़ कर दिया जाए, गोरीला कार्रवाइयाँ की जाएँ, डैम, पुल और अहम तनसीबात पर हमले किए जाएँ, अहम शख्सियात पर कातिलाना हमले किए जाएँ। इस तरह सीक्रेट सर्विस की तवज्जो इस तरफ मबजूल हो जाएगी और इस दौरान असल मिशन तकमील पा जाएगा। बास ने जवाब दिया। वेरी गुड, ये बहुत अच्छा मंसूबा है, सारे मेंबरों ने मुसरत भरे लहजे में कहा। तो सुनो, अब मैं टॉप रॉक के इस मिशन की प्लानिंग आपको बताता हूँ। टॉप रॉक का हेडक्वार्टर दारुल हुकूमत में होगा। वहाँ हमारे कारकुन पहले ही पहुँचकर इब्तदाई इंतजामात और मालूमात हासिल कर चुके होंगे। नोवेल और मोशी सेक्शन असल टारगेट पर काम करेंगे।
رچرڈ اور مائیکل سیکشن گوریلا کارروائیوں کے لیے کام کریں گے اور میرا سیکشن ایک شخص علی عمران کے قتل پر مامور ہوگا، جبکہ میں خود ہیڈ کوارٹر میں رہ کر تمام سیکشنوں کو کنٹرول بھی کروں گا اور آپس میں رابطہ بھی قائم کروں گا، عباس نے کہا۔ علی عمران کیا یہ سیکرٹ سروس کا چیف ہے؟ چاروں نے حیرت بھرے لہجے میں پوچھا۔ نہیں، اس کے متعلق جو معلومات حاصل ہوئی ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ فری لانسر ٹائپ کا آدمی ہے، سیکرٹ سروس کے لیے کام کرتا ہے لیکن سیکرٹ سروس کا رکن نہیں ہے۔ بظاہر انتہائی سادہ، لو، احمق اور مسخرہ سا نوجوان ہے، لیکن اس کا اصل روپ انتہائی عیارانہ، ذہانت آمیز اور بھیانک ہے۔ اس نے بڑے بڑے جاسوسوں اور مجرم تنظیموں کا خاتمہ کر دیا ہے۔ اسے پاک ایشیا کی نمبر 1 شخصیت سمجھا جاتا ہے، اسی لیے اس کی موت کا مطلب آدھی سے زیادہ سیکرٹ سروس کا خاتمہ ہوگا۔ اسی لیے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میرے سیکشن اس کے خاتمے کے لیے کام کرے گا، اس کے بعد میرا سیکشن جہاں مناسب ہوگا دوسرے سیکشنوں سے تعاون کرے گا، عباس نے کہا۔ مگر باس صاحب نے جو پلان بنایا ہے اس کے لیے تو بے شمار کارکنوں کی بھیڑ اکٹھی کرنی پڑے گی اور ایسی صورت میں تیز رفتاری سے کام ناممکن ہو جائے گا، مائیکل نے کہا۔ تمہاری بات درست ہے، اس لیے اس بات کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہر سیکشن صرف 5 افراد پر مشتمل ہوگا، یعنی تمہارے علاوہ 4 افراد۔ اب ان 4 افراد کا چناؤ تم اپنے سیکشنوں سے خود کرو گے، باقی کام وہاں کے مقامی گنڈوں اور مجرم تنظیموں سے لیا جائے گا تاکہ کام کو تیز رفتاری سے بہتری سے کیا جا سکے، باس نے جواب دیا۔ گڈ، یہ بہتر رہے گا، اس طرح ہم سب انتہائی تیز رفتاری سے کام کر سکیں گے، چاروں نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ تو یہ ہے نقشہ دارالحکومت اور آئل فیلڈ ورکشاپ، آئل ریفائنری اور پائپ لائنوں کا، باس نے بریف کیس سے ایک بڑا نقشہ نکال کر اسے پھیلا کر میز پر رکھتے ہوئے کہا، اور پھر وہ اس نقشے پر جھک گئے۔ اس کے بعد تفصیلی پلاننگ پر غور و فکر شروع ہو گیا اور تقریباً 1 گھنٹے تک پلاننگ کی تفصیلات طے ہوتی رہیں۔ اس کے بعد باس نے سب کو ضروری ہدایات دیں اور پھر یہ ہنگامی میٹنگ براہ راست ہو گئی۔ سب سے پہلے باس اٹھا اور بریف کیس اٹھا کر اس چھوٹے سے دروازے سے باہر نکل گیا۔ اس کے بعد باری باری وہ چاروں افراد بھی بڑے دروازے سے باہر نکلتے چلے گئے اور ہال نما کمرہ خالی ہو گیا۔ ہال کے خالی ہونے کے 10 منٹ بعد ایک خوبصورت سی نوجوان لڑکی اندر داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا بیگ تھا۔ اس نے میز پر پڑا ہوا سگار کا ڈبہ اور لائٹر اٹھا کر اس بیگ میں ڈالا اور اس کے بعد اس نے بیگ کے ایک اور حصے کی زپ کھولی اور میز پر پڑے ہوئے بڑے بڑے ایش ٹرے باری باری اٹھا کر ان میں موجود راکھ کو بیگ کے حصے میں منتقل کرنا شروع کر دیا۔ چاروں ایش ٹرے خالی کرنے کے بعد اس نے بیگ کا وہ حصہ بند کیا اور پھر تیزی سے اس کا ایک اور حصہ کھولا۔ اس نے اس میں سے ایک خالی ایش ٹرے نکالا۔ یہ ایش ٹرے بالکل ایسا ہی تھا جیسے ایش ٹرے میز پر موجود تھے۔ اس نے بڑی پھرتی سے میز پر پڑے ہوئے ایش ٹرے میں سے ایک اٹھا کر اسے بیگ کے خفیہ خانے میں منتقل کیا اور بیگ سے برآمد ہونے والا ایش ٹرے اس کی جگہ میز پر رکھ کر اس نے وہ حصہ بند کیا اور پھر بڑے مطمئن انداز میں واپس چھوٹے دروازے کی طرف مڑ گئی۔ عمران نے کار ہوٹل زرتاج کے کمپاؤنڈ کی طرف موڑ دی۔ آج کل وہ فارغ تھا اور ظاہر ہے فراغت میں اس نے ہوٹلوں کی ہی ہاک چھاننی تھی۔ اس کے جسم پر وہی لباس تھا جو اسے سالگرہ کے لیے پہنایا گیا تھا اور سالگرہ کا کیک اور فنکشن عمران نے خود خراب کر دیا تھا۔ جب وہ رحمان کے کمرے سے 1 لاکھ روپے کا چیک لے کر باہر نکلا تو اچانک کسی نے جھپٹا مار کر اس کے ہاتھ سے چیک چھین لیا اور عمران ہائے ہائے ہی کرتا رہ گیا اور ثریا اس کے ہاتھ سے چیک جھپٹ کر بھاگ پڑی۔ وہ شاید دروازے کے باہر کھڑی یہ ساری باتیں سن رہی تھی۔ تم نے ابو کو بے وقوف بنا کر چیک لے لیا، اب شرافت سے چلے جاؤ ورنہ میں ابو کو اصل بات بتا دوں گی اور پھر 1 لاکھ روپے کی بجائے 1 لاکھ جوتیاں پڑیں گی، ثریا نے کہا۔ مگر یہ تو میری سالگرہ کا تحفہ ہے، عمران نے رو دینے والے انداز میں کہا۔ سارا خرچہ میں نے کیا اور عین موقع پر تم نے کھیل بگاڑ دیا، اب بھگتو، ثریا نے کہا اور پھر تیزی سے دوڑتی ہوئی کمرے میں غائب ہو گئی۔ اور عمران مسکراتا ہوا اپنی والدہ کے پاس گیا اور پھر ان سے ایک ضروری کام کا بہانہ کر کر وہ جب غسل خانے میں لباس بدلنے کے لیے گیا تو وہاں اس کا لباس بھی غائب ہو چکا تھا۔ یہ بھی شاید ثریا کی شرارت تھی، وہ چاہتی تھی کہ اس کا بھائی یہی لباس پہن کر واپس جائے اور پھر عمران ہنستا ہوا اسی لباس میں ملبوس کار میں بیٹھ کر کوٹھی سے باہر آ گیا۔ کوٹھی سے نکلتے وقت عمران کا خیال تھا کہ وہ واپس اپنے فلیٹ میں جائے گا، لیکن راستے میں ہوٹل زرتاج کی عمارت دیکھتے ہی اس کا موڈ بدل گیا۔ اس نے کار ہوٹل زرتاج کے کمپاؤنڈ کی طرف موڑی۔ کار پارکنگ میں روک کر وہ جب باہر نکلا تو اسی لمحے ایک سیاہ رنگ کی کار بھی اس کے قریب آ کر رکی۔ عمران جیب سے چابیاں نکال کر اپنی کار کا دروازہ لاک کر رہا تھا، اسی لیے اس نے سرسری طور پر ہی اس سیاہ رنگ کی کار کی طرف دیکھا تھا۔ پھر جیسے ہی وہ کار کا دروازہ لاک کر کے مڑا، اچانک اس کے پیروں تلوں سے زمین نکل گئی اور دوسرے لمحے وہ ایک دھماکے سے اس سیاہ رنگ کی کار کی پچھلی نشست پر جا گرا۔ مضبوط ہاتھوں نے اسے یکلہت اٹھا کر کار کے اندر پٹک دیا تھا۔ کار کی سیٹ پر گرتے ہی اس نے تیزی سے اچھلنے کی کوشش کی، لیکن اس کے سر پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی۔ اس نے سر کو جھٹکنا چاہا مگر دوسری بار اس کے سر میں دھماکہ سا ہوا اور اس کے ساتھ ہی اس کے حواس اس کا ساتھ چھوڑ گئے۔ اس کو وہیں گولی مار دینی تھی، اٹھا کر لے آنے کی کیا ضرورت تھی؟ اچانک ایک چیختی ہوئی آواز عمران کے کانوں سے ٹکرائی اور اس کا ذہن ہوشیار ہوتا چلا گیا۔ اس کے جسم کو جس انداز میں ہچکولے لگ رہے تھے اسے وہ آنکھیں کھولے بغیر ہی سمجھ گیا کہ وہ کسی کار میں سوار ہے۔ باس ہوٹل میں خاصا رش تھا، وہاں اس کے قتل کے بعد ہمارا نکلنا مشکل ہو جاتا، اسی لیے ہم نے اسے اغوا کرنا زیادہ مناسب سمجھا۔
اب کسی بھی ویرانے میں لے جا کر اسے اطمینان سے گولی مار دیں گے۔ عمران کے قریب ہی ایک شخص کی مودبانہ آواز سنائی دی۔ عمران سمجھ گیا کہ کار کے ٹرانسمیٹر پر گفتگو ہو رہی ہے، لیکن اس کے ذہن میں یہی ہلچل تھی کہ آخر یہ کیا چکر چل پڑا۔ اس کے پاس تو آج کل کوئی کیس نہیں تھا، پھر اس حد تک آگے بڑھ جانے والے کون ہیں؟ عمران نے دھیرے سے آنکھیں کھولیں، پھر ماحول کا جائزہ لے کر اس نے دوبارہ آنکھیں بند کر لیں۔ اس کے خیال کی تصدیق ہو گئی تھی، وہ کار کی پچھلی نشستوں کے درمیان تھا اور پچھلی نشست پر دو قوی ہیکل غیر ملکی بیٹھے ہوئے تھے۔ ان میں سے ایک کے ہاتھ میں سب مشین گن تھی جبکہ دوسرے کے ہاتھ میں ریوالور تھا۔ ان دونوں نے اپنے پیر عمران کی پشت پر رکھے ہوئے تھے۔ ٹرانسمیٹر پر بات کرنے والے کی آواز اگلی سیٹ سے آ رہی تھی اور یہ سیٹ ڈرائیور کے پاس والی سیٹ تھی۔ اس سے عمران سمجھ گیا کہ آگے ڈرائیور سمیت 2 افراد موجود ہیں۔ وہ سب شاید اسے بے ہوش کرنے کے بعد مطمئن ہو گئے تھے کہ کم از کم 2-3 گھنٹوں سے پہلے اسے ہوش نہیں آ سکتا، اور واقعی جس انداز کی ضربیں اس کے سر پر لگائی گئی تھیں اس کا نتیجہ یہی نکلنا چاہیے تھا، لیکن وہ عمران کی قوت مدافعت کے بارے میں لا علم تھے کہ عمران کی قوت مدافعت عام لوگوں جیسی نہیں تھی۔ اس لیے عمران شاید 10-15 منٹ بعد ہی ہوش میں آ گیا تھا۔ 10-15 منٹوں کا اندازہ بھی اس نے اس طرح لگایا تھا کہ جس سڑک پر کار دوڑ رہی تھی اس پر ٹریفک کا رش نہیں تھا، البتہ کبھی کبھار اکا دکا گاڑی قریب سے گزر رہی تھی، اور عمران جانتا تھا کہ ہوٹل زرتاج شہر کے وسط میں ہے۔ ظاہر ہے وہاں سے نکل کر کسی بھی ویران سڑک پر پہنچنے میں 10-15 منٹ تو لگ ہی جاتے ہیں، اور شاید انہوں نے ٹرانسمیٹر پر بات چیت شہر سے باہر نکلنے کے بعد شروع کی تھی تاکہ اطمینان سے بات چیت ہو سکے۔ باس ہم جب اس کے فلیٹ پر پہنچے تو یہ اس وقت کار میں سوار ہو کر کہیں جا رہا تھا۔ سڑک پر ٹریفک بے پناہ تھا، اس لیے ہم نے اس کا تعاقب کیا تو یہ ایک سرکاری کوٹھی میں چلا گیا۔ کافی دیر بعد یہ باہر نکلا تو اس کا لباس بدلا ہوا تھا، اس لیے ہم سے فوری طور پر پہچانا نہ گیا، لیکن ہم اس کا تعاقب کرتے رہے۔ جب یہ ہوٹل کے کمپاؤنڈ میں کار روک کر باہر نکلا تو ہم نے اسے بخوبی پہچان لیا، اور اب یہ کار میں بے ہوش پڑا ہے۔ اوور فرنٹ سیٹ پر بیٹھے ہوئے غیر ملکی نے جواب دیا، اوکے، اب اسے فوراً کسی ویران مقام پر لے جا کر گولیوں سے چھلنی کر دو اور اس کے بعد اس کی لاش لے کر میرے پاس پہنچ جاؤ، لیکن اسے مردہ حالت میں ہونا چاہیے اور سروں انتہائی احتیاط سے کام ہونا چاہیے۔ اوور دوسری طرف سے کہا گیا۔ اوکے باس، اوور فرنٹ سیٹ سے جواب دیا گیا۔ اوور اینڈ آل دوسری طرف سے کہا گیا، اور اس کے ساتھ ہی ہلکی سی کلک کی آواز کے ساتھ خاموشی طاری ہو گئی۔ اب کیا پروگرام ہے؟ میرا خیال ہے جتنی جلدی اس کا خاتمہ ہو سکے اتنا ہی بہتر ہے، فرنٹ سیٹ سے کہا گیا۔ یس باس، جگہ تو اچھی ہے، سائڈ پر درختوں کا ذخیرہ ہے، پچھلی نشست پر بیٹھے ہوئے ایک آدمی نے جواب دیا۔ تو ٹھیک ہے، سائڈ میں روک لو کار، باس نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی کار کو جھٹکا لگا اور پھر وہ آہستہ ہو کر تیزی سے بائیں ہاتھ کو مڑتی چلی گئی، اور چند لمحوں بعد کار ایک جھٹکے سے رکی ہی تھی، دروازے کھلے اور پھر وہ چاروں ہی باہر نکل گئے، صرف عمران اندر موجود تھا۔ اسے اٹھا کر درختوں میں لے چلو، باس کی آواز سنائی دی، اور اس کے ساتھ ہی عمران کے جسم کو باہر کی طرف گھسیٹ لیا گیا۔ دوسرے لمحے وہ ایک آدمی کے کاندھے پر لٹکا ہوا تھا۔ اس نے نیم و آنکھوں سے دیکھا کہ ڈرائیور وہیں کار کے قریب ہی کھڑا تھا، جبکہ سب مشین گن والا اس کے پیچھے چل رہا تھا، اور ظاہر ہے باس آگے جا رہا ہوگا۔ چند ہی لمحوں بعد وہ درختوں کے گھنے ذخیرے کے اندر پہنچ گئے۔ یہ جگہ ٹھیک ہے، اسے نیچے پھینکو، اس پر گولیوں کی بارش کر دو، باس نے کہا، اور دوسرے لمحے عمران کو اٹھائے ہوئے شخص نے اسے نیچے پھینکنے کے لیے جسم کو حرکت دی، لیکن اسی لمحے عمران یکلحد نیچے کھسکا، اور پلک جھپکنے میں وہ آدمی جس نے عمران کو اٹھایا ہوا تھا اس کے سر پر سے ہوتا ہوا باس پر جا گرا۔ اس کے حلق سے بے اختیار چیخ سی نکل گئی تھی، اور عمران نے اسے گراتے ہی ایک زوردار چھلانگ لگائی اور سامنے کھڑے ہوئے سب مشین گن بردار سے جا ٹکرایا۔ دوسرے لمحے وہ بجلی کی سی تیزی سے مڑا، اب وہ سب مشین گن بردار اس کے ہاتھ میں تھی، اور باس اور عمران کو اٹھا کر لے آنے والا اچھل کر کھڑے ہو گئے تھے، جبکہ سب مشین گن بردار زمین سے اٹھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ خبردار کوئی حرکت نہ کرے، عمران نے تیزی سے جھپٹ کر تیز لہجے میں کہا، مگر اسی لمحے باس کے ہاتھ سے شعلہ سا نکلا، مگر عمران بجلی کی سی تیزی سے ایک طرف ہٹا، پھر سب مشین گن کی ترتراہٹ گونج اٹھی، اور باس اور عمران کو لے آنے والا دونوں لٹو کی طرح گھومتے ہوئے زمین پر جا گرے۔ عمران تیزی سے اس طرف مڑا جدھر تیسرا آدمی گرا ہوا تھا، پھر عمران نے ایک بار پھر ٹریگل دبانا شروع کر دیا، کیونکہ وہ عمران پر چھلانگ لگا چکا تھا اور وہ اتنا نزدیک پہنچ چکا تھا کہ عمران ایک طرف ہٹ بھی نہ سکتا تھا۔ مشین گن کی گولیوں کا پورا سرکٹ اس آدمی کے پیٹ میں پڑا، وہ بیچارہ چیخ بھی نہ سکا، اور وہ چھپکلی کی طرح عمران کے قدموں میں آ گرا، وہ بھی ہلاک ہو چکا تھا۔ عمران نے ایک طویل سانس لی، وہ دراصل اس آدمی کو زندہ رکھنا چاہتا تھا تاکہ اسے معلومات حاصل کر سکے، لیکن صورتحال ایسی ہو گئی تھی، چنانچہ اسے تینوں کا ہی خاتمہ کرنا پڑا۔ اب صرف ڈرائیور باقی رہ گیا تھا، چنانچہ عمران تیزی سے واپس پلٹا۔ وہ مطمئن تھا کہ ڈرائیور اپنی جگہ موجود ہوگا، کیونکہ اسی نے تو یہی سمجھا ہوگا کہ عمران کا خاتمہ کیا جا رہا ہے، لیکن جیسے ہی عمران ایک درخت کی آڑ سے نکلا، اس نے سڑک پر کھڑے ہوئے ڈرائیور کو تیزی سے کار میں بیٹھتے ہوئے دیکھ لیا۔ وہ شاید لباس کی چمک کی وجہ سے عمران کو پہچان گیا تھا۔ عمران پھرتی سے مشین گن سیدھی کی اور کار کے ٹائروں پر فائرنگ کی، مگر دوسرے لمحے کار ایک جھٹکے سے آگے بڑھتی چلی گئی، اور اچانک آگے بڑھنے کی وجہ سے گولیاں صحیح نشانے پر نہ لگیں۔
बॉडी से टकरा कर नीचे गिर पड़ी और कार साएं करती हुई दरख्तों को चीर कर उसमें गायब हो गई। अब कार के पीछे भागना फजूल था, इसीलिए इमरान एक तवील सांस लेता हुआ वापस मुड़ा। उसने इन तीनों की तलाशी लेनी शुरू कर दी, मगर इन तीनों की जेबों से कुछ भी ना निकला, सवाए एक खंजर और एक चाकू की, और कोई कागज तक उनकी जेबों में नहीं था। इमरान ने तलाशी से फारिग होकर मशीन गन एक तरफ फेंक दी, क्योंकि जो लिबास उसने पहन रखा था उसमें मशीन गन छुपाई नहीं जा सकती थी और मशीन गन हाथ में पकड़कर वो सड़क पर नहीं जा सकता था। और वैसे भी अब मशीन गन उसके लिए बेकार थी। चुनाचे मशीन गन फेंक कर वो बजाय सड़क पर जाने के लिए तेजी से दाएं तरफ दरख्तों के अंदर बढ़ता चला गया। वो काफ़ी फासला देकर सड़क पर पहुंचना चाहता था ताकि उस बेखबरी में दोबारा हमला ना किया जा सके। काफ़ी दूर आने के बाद वो मुड़ा और फिर थोड़ी देर बाद सड़क पर पहुंच गया। सड़क खाली थी, इसीलिए वो सड़क क्रॉस करके दूसरी तरफ मौजूद खेतों में बढ़ता चला गया। उसने सड़क पर चलते हुए आगे बढ़ने का फैसला कर लिया था, क्योंकि उसे मालूम था कि इस सड़क पर काफ़ी तवील फासले तक उसे टैक्सी ना मिल सकेगी, जबकि खेतों को पार करके वो एक और सड़क पर आसानी से पहुंच सकता है जो ज़्यादा मसरूफ़ थी और जहां टैक्सी मिलने का इम्कान मौजूद था। चुनाचे फसलों के दरमियान चलता हुआ वो थोड़ी ही देर में सड़क पर पहुंच गया और फिर तवक्को के मुताबिक उसे टैक्सी मिल गई और इमरान ने उसे दानिश मंजिल वाले रोड का पता बता दिया। वो अब वापस फ्लैट में नहीं जाना चाहता था, क्योंकि फ्लैट मुजरिमों की नज़र में आ गया था। अलबत्ता इमरान टैक्सी में बैठा यही सोच रहा था कि आखिर उस पर हमला करने वाले कौन हैं। वो चूंकि चारों गैर मुल्की थे, इसीलिए इमरान इतनी बात तो समझता था कि कोई गैर मुल्की तंजीम मुल्क में पहुंच चुकी है, लेकिन ये कौन सी तंजीम है उसका पता उससे नहीं था और जाहिर है न फौरी तौर पर पता चल सकता था। कार की नंबर प्लेट भी वो नहीं देख सका था, इसीलिए अब तो सिर्फ एक सुराग बाकी रह गया था कि ऐसी कार तलाश की जाए जिस पर गोलियों के निशान हों। लेकिन जाहिर है इतने वसी शहर में जहां बिला मुबालगा लाखों की तादाद में कारें मौजूद हों, ऐसी कार तलाश नहीं की जा सकती थी। और फिर ये ज़रूरी भी नहीं था कि आइंदा भी मुजरिम इसी कार को इस्तेमाल करेंगे। हो सकता है वो इसे गैराज में बंद कर दें या किसी भी वर्कशॉप से फौरी तौर पर उसकी डेंटिंग और पेंटिंग भी करवाई जा सकती थी। जनाब, आसिफ रोड का पहला चौक आ गया है। अचानक टैक्सी ड्राइवर की आवाज़ सुनाई दी। ठीक है, यहीं रोक दो, इमरान ने कहा। फिर टैक्सी एक तरफ रुकते ही वो नीचे उतरा और फिर किराया देने के बाद वो इस वक्त तक वहीं रुका रहा जब तक टैक्सी मुड़कर उसकी नज़रों से गायब ना हो गई। इसके बाद वो तेज़ तेज़ कदम उठाता दानिश मंजिल की तरफ बढ़ता चला गया।